अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आप तमामी हज़रात खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि मौला करीम हम सब के नमाज रोज़ा को अपनी बारगाह में कबूल व मकबूल फरमाए। कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखिएगा, क्या पता अल्लाह ताला किसकी दुआ कबूल कर ले और हम सब के हक़ में बेहतर हो जाए। आइएगा दोस्तों, आज मैं आपके लिए रमज़ान का एक बेहतरीन ऑफर लेकर आया हूं। देखिएगा, आज पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, वीडियो को छोड़िएगा नहीं। इस वीडियो में आपके लिए बेनिफिट है, आपके लिए फ़ायदेमंद वीडियो है, और अगर इस वीडियो को छोड़ते हैं तो आप हमेशा नुकसान में रहेंगे। यानी ऐसा नहीं है कि कोई माली नुकसान होगा, मैं ऐसा नहीं कर, अगर इस वीडियो को देख लेंगे तो इंशाअल्लाह बहुत बेनिफिट होने वाला है आपको। तो देखिए, रमज़ान शरीफ का महीना चल रहा है और इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि एक नेकी 70 के बराबर अता किया जाता है, एक नफल का सवाब फ़र्ज के बराबर कर दिया जाता है, फ़र्ज का सवाब 70 फ़र्ज के बराबर कर दिया जाता है। और देखिए, मुसलमान है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती है, रमज़ान में नमाज अक्सर व बेशतर लोग पढ़ा करते हैं, और मैं आपसे यही गुजारिश करूँगा कि नमाज भी हमेशा पढ़ा करें, रमज़ान में नहीं पूरे साल नमाज पढ़ा करें। तो आइए, मैं आपको आज 4 ऐसी नमाज बता रहा हूँ जिसको पढ़ने से बहुत ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा। देखिए, हदीस मुस्तफ़ा की रोशनी में आपको समझाऊंगा 4 ऐसी नमाज जिसका बेनिफिट आप सुनकर हैरान हो जाएंगे, जिसके सवाब के बारे में आप सुनकर हैरान हो जाएंगे। ऐसी नमाज जिसको पढ़ने से हज और उम्रा का सवाब अता किया जाता है, हज का और उम्रा का भी सवाब। देखिए, आज कौन ऐसा मुसलमान किसकी ख्वाहिश नहीं है। रमज़ान शरीफ में कितने लोग उम्रा करने के लिए गए हैं, अगर आप नहीं जा सके किसी वजह से, अल्लाह ताला ने आपको इतना नहीं अता किया है, तो आप घर बैठे भी उम्रे का सवाब, घर बैठे ही हज का सवाब कमा सकते हैं। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। देखिए, वो 4 नमाजें कौन कौन सी है, मैं हदीस मुस्तफ़ा की रोशनी में आपको बताऊंगा। वो 4 नमाजें, पहली है वो नमाज इशराक, और दूसरी है नमाज चाश्त, और तीसरी है तहज्जुद की नमाज, और चौथी है हाजत की नमाज। इसके फ़ज़ाइल के बारे में मैं कुछ नहीं बताऊंगा, आप सब जानते होंगे। फ़ज़ाइल इसकी बहुत हदीस पाक में आई है। देखिए, नमाज इशराक और नमाज चाश्त, नमाज तहज्जुद, नमाज हाजत, इस चारों नमाज को का जो है हदीस मुस्तफ़ा की रोशनी में आपको बताता हूँ कौन सी नमाज पढ़ने से आपको हज मकबूल का सवाब, हज और उम्रे का सवाब मिलेगा। देखिए, तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो शख्स नमाज फ़जर जमात से पढ़कर बैठा रहे, तस्बीह व तहलील करता रहे, अल्लाह ताला का नाम लेता रहे, और उसके बाद इशराक की नमाज का वक्त हो जाए तो इशराक की नमाज पढ़ ले, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं एक हज और उम्रा का सवाब उसे अता किया जाता है। नमाज फ़जर पढ़ी, तस्बीह व तहलील में मशगूल हो गए। देखिए, नमाज फ़जर और इशराक की नमाज में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं होता। सूरज जैसे ही तुलू होना शुरू हुआ, उसके आधा घंटा बाद में ही इशराक का वक्त शुरू हो जाता है। नमाज फ़जर के बाद ज़्यादा से ज़्यादा पौने घंटा का फ़ाता है, या ज़्यादा से ज़्यादा 1 घंटा। अगर कहीं अव्वल वक्त में फ़जर की नमाज हो गई तो 1 घंटा, अगर आखिर वक्त में हुई तो आधा पौन घंटा ज़्यादा से ज़्यादा रहता है। सूरज तुलू, आप मस्जिद में इमाम मुअज्जिन साहब से पूछ सकते हैं कि इशराक का वक्त कब शुरू हो गया। तो फ़जर की नमाज के बाद क्या करना है, बैठे रहना है, अल्लाह की तस्बीह व तहलील करना है, और उसके बाद जैसे ही इशराक का वक्त शुरू हो जाए, इशराक की नमाज पढ़ लीजिए। 2 रकात इशराक की नमाज पढ़िए, 4 रकात पढ़िए, 6 रकात या 8 रकात या 12 रकात, कम से कम 2 रकात, ज़्यादा से ज़्यादा 12 रकात। ये जो एक हज और उम्रा का सवाब है 2 रकात में, इसी तरीके से आप जितने पढ़ेंगे उतना ही हज और उम्रे का सवाब आपको मिलेगा। अब देखिए, आपके रमज़ान शरीफ
کے علاوہ یہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے تو رمضان میں تو 1 کا 70 ملا کرتا ہے۔ تو کوئی مسلمان مجھے نہیں لگتا کہ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اشراق کی نماز چھوڑنے کی کوشش کرے گا، بلکہ سب پڑھنے کی کوشش کرے گا انشاءاللہ۔ پڑھیں گے نا انشاءاللہ؟ انشاءاللہ کہیے پڑھیے اس نماز کو، تاکہ اس رمضان آپ اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں میں شامل ہو جائے۔ اور اسی طریقے سے نماز چاشت کی جو نماز ہے یہ مستحب نماز ہے، اور اس کے بارے میں حدیث پاک میں ترمذی شریف اور ابن ماجہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص یہ نماز پڑھ لے تو اس کے سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے، اگرچہ سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتا مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، چاہے کتنے ہی گناہ کیوں نہ ہو، بندہ اس نماز کو پڑھ لے، میری بارگاہ میں گناہ سے توبہ کر لے، میں اس کے سارے گناہ معاف کر دوں گا۔ اور رمضان شریف میں تو اللہ کی رحمت ویسے ہی جوش میں ہوا کرتی ہے، دریائے رحمت جوش میں ہوا کرتا ہے۔ بندہ اس مہینے میں، اس ماہ میں اللہ کی بارگاہ میں اگر رو کر گڑ گڑا کر توبہ کرتا ہے تو اللہ ایسے ہی معاف فرما دیتا ہے۔ اور اس نماز کو پڑھنے کے بعد جس کی حدیث پاک میں اللہ کے رسول اتنی فضیلت بیان فرما رہے ہیں، پڑھ لیتا ہے تو اللہ فرماتا ہے مجھے کسی کی حاجت نہیں، میں اس کے سارے گناہ معاف فرما دیتا ہوں۔ تو پڑھیں گے نا انشاءاللہ؟ بالکل پڑھنا ہے۔ اور دیکھیے آپ تیسری تہجد کی نماز، اللہ اکبر، عشاء کی نماز پڑھیے، سو جائیے کچھ دیر، جیسے آپ کھلے آپ تہجد کی نماز پڑھ لیجئے۔ عشاء کی نماز کے بعد سے لے کر کے یہ صبح صادق تک ہے، فجر کی نماز شروع ہونے سے پہلے تک اس نماز کا وقت رہتا ہے۔ کبھی بھی، ابھی تو سحری میں اٹھے آپ وضو کریں، سحری سے پہلے نماز پڑھ لیں، سحری کے بعد نماز پڑھ لیں، وقت ہی وقت ہے۔ اور اس مہینے میں موقع بھی ہے، فراہم بھی ہے، سارا سسٹم ہے، اللہ تعالیٰ اس مہینے میں ہر انسان کو موقع دے رہا۔ اس وقت جو ہے ساری مسجدوں میں اعلان ہو جاتا ہے اٹھ جاؤ سحری کھانے کے لیے، لیکن سحری بھی کھائیے، تہجد کی نماز بھی پڑھ لیجیے۔ تہجد کی نماز جو ہے اللہ کو یاد کرنے والے میں لکھ دیا جاتا ہے، یعنی جو تہجد کی نماز پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اسے اپنے نیک بندوں میں شامل فرما لیتا ہے، لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ میرا نیک بندہ ہے جو تہجد کی نماز پڑھنے کی عادت ڈال لے۔ اور اس کے علاوہ ہے حاجت کی نماز۔ حاجت کی نماز تو آپ کو پتہ ہے، کسی بھی حاجت کے لیے آپ یہ نماز پڑھیں گے اللہ تعالیٰ آپ کی حاجت کو پورا فرمائے گا۔ حدیث پاک میں آتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت ابو حذیفہ سے یہ حدیث مروی ہے کہ حضور کو کوئی بھی حاجت پیش آتی تو یہ نماز پڑھ لیتے، جو 4 رکعت نماز ہے، حاجت کی 4 رکعت نماز ہے، پڑھ لیتے اللہ کے رسول، اور صحابہ کرام کو تلقین فرماتے کوئی بھی حاجت پیش ہو یہ نماز پڑھ لیا کرو۔ اور اس نماز کو پڑھنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا کیا کرو۔ حاجت کیا ہے؟ کوئی بھی کام ہو، مقصد ہو، اللہ تعالیٰ آپ کے اس کام کو، اس ارادے کو اللہ تعالیٰ ضرور پورا کرے گا۔ تو انشاءاللہ امید ہے آپ کو میری ساری بات سمجھ میں آ گئی ہوگی، تو جو باتیں میں نے بتائی ہے اس پر عمل ضرور کرنا ہے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔